जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। ज़िंदगी के लालच के हवाले से हम सुनते हैं, हम अपना सब कुछ जो है ज़्यादा करने की तगो-दो में रहते हैं। हम कहते हैं कि बस आज इतना है, कल इसके डबल हो, फिर इसके ट्रिपल हो। ये इंसान की फ़ितरत है, ये हमारी फ़ितरत है कि हम जो है हमेशा ज़िंदगी को ही सब कुछ समझते हैं, इसी दुनिया को ही हम सब कुछ समझते हैं और हम कहते हैं कि बस हमने सब कुछ अचीव करना है और इसी दुनिया में ही अचीव करना है। तो फिर कभी भी हमें शुक्र का मौका नहीं मिलता और जब हमें शुक्र का मौका नहीं मिलता तो उस हवाले से फिर हम अल्लाह के नज़दीक नहीं हो सकते। मैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मतलब क़ससुल अंबिया से मैं मतलब पढ़ रहा था, मतलब इक़्तिबास में पढ़ रहा था, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। लेकिन उस हवाले से अगर हम बात करें तो हम हमेशा अपनी ज़िंदगियों पर फोकस करते हैं, तो हम कहते हैं कि बस हमने सारा इसी दुनिया में बस ये चीज़ें समेटनी है, हमने दुगने से मतलब 3 गुना, 4 गुना, 5 गुना, 10 गुना हमने इस चीज़ को बढ़ाना है और लालच हमारा इतना बढ़ जाता है कि हमसे फिर अपना आप भी भूल जाता है, फिर हमसे माशरे में लोग भी भूल जाते हैं और उसी लालच में जो है हमसे अपना खुदा भी भूल जाता है। ठीक है जी। तो हम दुनिया को रखेंगे लेकिन हम एज नीड उस चीज़ को रखेंगे। हर कोई चाहता है, हमारी फितरत कभी भी तब्दील नहीं होगी। मैं अगर बात कर रहा हूँ तो मैं भी इस चीज़ को डिनाई नहीं कर सकता कि मैं उस चीज़ को बिल्कुल ख़त्म कर सकता हूँ, क्योंकि ये इंसान की फितरत है। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि उसके साथ साथ दुनिया के लालच के साथ साथ हम आखिरत के लालच के हवाले से भी सोचें। दुनिया में अगर चीज़ें समेटने की लालच है तो आखिरत में हमने जाने के लिए तैयारी की लालच है, नेकियां समेटने की लालच है, अल्लाह को राज़ी करने की लालच है, पैगंबर इस्लाम के तरीक़ों पर चलने की हमने लालच है। तो ये सारी लालच भी हमने करनी है। इस लालच के साथ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उसके शागिर्द की एक मतलब कहानी है, मैं आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। एक इक़्तिबास से क़ससुल अंबिया में मैं पढ़ रहा था। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपने शागिर्द के हमरा जो हैं मतलब कहीं पे रास्ते पे चल रहे थे। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास जो है एक दीनार था और उसके शागिर्द के साथ जो थे वो 2 दीनार थे। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने शागिर्द को कहा कि ये 1 दीनार मेरा आप ले लें और 2 अपने कर लें और आप जाके वहाँ से 3 रोटियाँ ले लें तो हम खा लेंगे। तो शागिर्द गया वहाँ से और 3 रोटियाँ उठा के लेके आया, लेकिन रास्ते में उसको ख्याल आया कि 1 दीनार तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का था, 2 दीनार मेरे थे। तो क्या मैंने ऐसा करना है कि मैं 1 रोटी खा लूँगा और मैं फिर जाके बस 1 रोटी ईसा अलैहिस्सलाम के सामने पेश करूँगा, 1 मेरी होगी, बस हम एक-एक करके खा लेंगे और 1 रोटी मैं ज़्यादा खा लूँगा। उस शागिर्द ने वो 1 रोटी रास्ते में खा ली, ठीक है जी। और जैसे ही आया तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि 3 दिनार के आपको 2 रोटियाँ मिल गई? तो शागिर्द ने कहा कि हाँ हज़रत, मुझे मतलब 3 दिनार के 2 रोटियाँ मिल गई। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कुछ भी नहीं कहा, बस 1 रोटी ले ली, एक शागिर्द के सपुर्द कर दी और बस अपने रास्ते में चलते गए। अच्छा जी, रास्ते में जब चलते गए तो वहाँ पर क्या किया जी कि मतलब एक दरिया आ गया और दरिया को पार भी करना था। तो शागिर्द जो है वो थोड़ा-सा गमज़दा हो गया, थोड़ा-सा परेशान हो गया कि हमने अभी इस दरिया को कैसे पार करना है। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आपने तवक्कुल अल्लाह पे रखना है, ठीक है, और हम चलेंगे, बस आपने मेरा दामन पकड़ के आपने मेरे पीछे आना है। तो शागिर्द जो है बिल्कुल उसी तरह जिस हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दामन पकड़ के वो शागिर्द जो है हज़रत के पीछे-पीछे चले गए और वो आराम से दरिया को पार करके उस साइड पे चले गए। बल्कि ये कहते हैं कि उनका पाँव भी गीला नहीं हुआ। हालाँकि वो पानी के ऊपर चल रहे थे लेकिन उनका पाँव भी गीला नहीं हुआ, क्योंकि उसने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैरवी करते हुए वो पीछे-पीछे जा रहे थे। तो हज़रत ईसा ने शागिर्द को कहा कि ये मोजज़ा कैसा लगा आपको? शागिर्द ने कहा कि ये तो ऐसा मोजज़ा था कि मुझे अल्लाह पर और भी ईमान स्ट्रांग हो गया, मुझे तो आप पर और भी ईमान स्ट्रांग हो गया। ठीक है जी। तो कहते हैं मेरे अंदर एक नूर सा भर गया। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि चले अगर आपके अंदर नूर भर गया तो आप मुझे ये बता दें कि वो रोटियाँ 2 थी कि 3 थी? तो शागिर्द ने कहा कि नहीं हज़रत, वो रोटियाँ जो थी वो 2 ही थी। ठीक है जी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फिर भी कुछ नहीं कहा, बस आगे चलते गए। जैसे आगे चलते गए तो रास्ते में बहुत ज़्यादा हिरनें नज़र आई, ठीक है जी, डियर, हिरन जो हम कहते हैं। तो उनका एक मतलब एक काफ़िला जा रहा था। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने एक हिरन को इशारा किया, वो हिरन आई और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उसको ज़बह किया और दोनों ने पका के हिरन को खा लिया। और फिर जैसे ही खा लिया तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने हिरन की काल को मतलब क्या किया, 2 दफ़ा से करके जो है हिरन को दोबारा से जिंदा किया और कहा कि चलो अपने काफिले में शामिल हो जाओ। हिरन दोबारा से अपने काफिले में शामिल होगी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने शागिर्द को कहा कि ये मुजज़ा कैसा लगा? शागिर्द बहुत हैरान हुआ और कहता है कि मेरा तो हज़रत आपके मोजज़े देख के मुझे आप पर
اور بھی اپنی جو اندر کی کانفیڈنس ہے وہ اور بھی بڑھ گئی ہے اور میرا ایمان جو ہے وہ اور بھی بڑھ گیا ہے اور بڑا خوش نصیب اپنے آپ کو فیل کر رہا ہوں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ چلے ٹھیک ہے، لیکن وہ روٹیاں 2 تھی کہ 3 تھی؟ شاگرد نے پھر کہا کہ نہیں حضرت، وہ روٹیاں 2 ہی تھی۔ دوبارہ سے اس شاگرد نے جھوٹ بولا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کچھ بھی نہیں کہا اور ساتھ ساتھ میں چلتے گئے، ایک پہاڑی پر پہنچ گئے اور جیسے ہی ایک پہاڑی پر پہنچ گئے تو وہاں پر 3 اینٹی تھی اور وہ اینٹی سونے کی اینٹی تھی، ٹھیک ہے جی، گولڈ کی اینٹی تھی۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک اینٹ اپنے سامنے رکھ لی، ایک اینٹ شاگرد کے سامنے رکھ لی اور پھر کہا کہ یہ تیسری اینٹ ہم اس بندے کو دیں گے جس بندے نے وہ تیسری روٹی کھائی تھی۔ تو شاگرد تو لالچی تھا، اس نے کہا کہ حضرت وہ تیسری روٹی میں نے کھائی تھی، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ تو مطلب اینٹ کا سوال تھا۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تینوں اینٹیں چھوڑ کے اس لالچی شاگرد کے حوالے کی کہ بس یہ تینوں اینٹیں آپ کی ہو گئی اور بس میں کی۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام گئے اور شاگرد جو ہے وہاں پر بالکل بیٹھا رہا۔ تو شاگرد نے کہا کہ ابھی میں اس 3 اینٹوں کو کیسے لے کے جاؤں گا، ٹھیک ہے، اس 3 اینٹوں کا سوچ ہی رہا تھا کہ راستے میں جو ہے 3 ڈاکو گزر رہے تھے اور جیسے ڈاکو گزر رہے تھے تو اس نے دیکھا کہ یہ ایک بندہ تو بیٹھا ہوا ہے اور اس کے سامنے جو ہے 3 سونے کی اینٹیں پڑی ہوئی ہیں، تو کیوں نہ ہم اس بندے کو جو ہے قتل کر لیں، یہ ساری چیزیں جو ہے ہم سمیٹ لیں۔ تو اس شاگرد کو قتل کیا اور 3 اینٹیں جو ہیں بالکل اپنے سامنے مطلب پیش کیے، ایک ایک اینٹ جو ہے بالکل اس نے بانٹ دی۔ لیکن اس نے کہا کہ چلے آپ پہلے ایسا کرتے ہیں کہ ایک بندے کو بھیجتے ہیں بازار، دور بازار تھا، وہاں سے کچھ چیزیں لے کے آئیں، پہلے بھوک لگی ہے کھانا کھا لیں گے، پھر جو ہے ایک ایک اینٹ ایک ایک بندے کے حساب میں آئے گی تو پھر ہم اپنے حساب سے چلے جائیں گے۔ تو اس میں سے ایک بندے کو 2 ڈاکو نے بھیجا بازار اور جیسے ہی بازار بھیجا تو دونوں ڈاکو نے کیا معاملہ بنایا، یہ معاملہ بنایا کہ جیسے یہ بندہ آئے گا ہم اس کو قتل کر لیں گے، اس کی تیسری اینٹ بھی ہمارے ذمہ آئے گی۔ اور جو بازار گیا ہوا تھا اس بندے نے کہا کہ میں روٹی میں جو ہے زہر شامل کر لوں گا اور جیسے میں ادھر جاؤں گا دونوں روٹی کھا لیں گے تو وہ دونوں اینٹیں مجھے بچ جائیں گی۔ اگین لالچ، ایک لالچ تو بندہ کا گیا، شاگرد کا گیا، وہ تو جو اس کا قتل ہو گیا، ڈاکو نے قتل کر دیا۔ اچھا جی، جیسے ہی یہ بندہ بازار گیا وہاں سے روٹی لی، روٹی میں زہر شامل کر لیا، جیسے ہی واپس آیا تو 2 بندوں کے پلان کے مطابق اس بندے کو مار ڈالا، تیسرے بندے کو مار ڈالا اور بھوک بھی تو لگی تھی۔ تو جیسے ہی وہ روٹیاں کھا لی، ٹھیک ہے، تو وہ دونوں بندے بھی مر گئے، اس نے کیونکہ اس روٹی میں زہر ملایا تھا۔ تو وہ اینٹی ادھر کی ادھر پڑی رہی۔ جیسے عیسیٰ علیہ السلام کچھ دیر بعد دوبارہ سے اسی راستے پہ آ رہے تھے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تینوں اینٹیں جو ہیں وہاں پر پڑی رہی، ملی آپ علیہ السلام کو، وہ تینوں اینٹیں جو ہیں ادھر پڑی رہی اور آپ کو جو ہے وہ آپ کی نظر مطلب ان 3 اینٹوں پہ پڑ گئی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے ساتھ کیا کہ لالچ کتنی بری بلا ہے کہ وہی 3 اینٹیں ادھر کی ادھر پڑی ہیں لیکن کتنوں کی جان اس لالچ نے لے لی ہے۔ تو اس کا مقصد یہ تھا کہ مطلب اگر ہم سوچیں اس کہانی کو بڑے، اگر ہم دل سے اس چیز کو تسلیم کریں کہ ہاں پیغمبر علیہ السلام کے واقعوں کے ساتھ ہم ان چیزوں کو بالکل منسلک کر لیں، صحابہ کے کہانیوں کے ساتھ ہم کہانیوں کے نہیں، ہم ریئل لائف کی اگزامپل لیں گے لیکن اقتباسات جب ہم پڑھتے ہیں اس کے ساتھ ہم منسلک کر لیں، ٹھیک ہے، سیرت النبی کے ساتھ ہم منسلک کر لیں، تو میرے خیال میں ہم اس نتیجے پر پہنچ سکتے ہیں کہ دنیا میں ہم جتنی بھی لالچ کریں گے تو لالچ میں کیا ہوگا، ہم دوسرے بندے کا کبھی بھی بھلا نہیں چاہیں گے۔ جب ہم لالچ کریں گے تو ہم ہمیشہ دوسروں کی بھلائی نہیں چاہیں گے، ہم کہیں گے کہ یار دوسرے بندے کے پاس نہ ہو میرے پاس ہو، ٹھیک ہے جی، دوسرا بندہ زیادہ کامیاب نہ ہو میں کامیاب بنوں، دوسرا بندہ جو ہے مقام پر نہ پہنچے میں پہنچوں۔ تو لالچ جو ہے ہمیں کہیں نہ کہیں پہ کہیں کا نہیں چھوڑے گی۔ تو ہم نے اگر فار ایگزامپل اپنی زندگیوں پہ فوکس کرنا ہے تو ہم نے تھوڑا سا اسلامی تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنی ہے۔ ہم نے کہیں نہ کہیں سے لالچ کو اگر ہم مکمل ختم نہیں کر سکتے تو ہم بالکل کم کر سکتے ہیں اپنی زندگیوں میں، اور اس لالچ کے ساتھ ہم نے آخرت کے لالچ پر بھی فوکس کرنا ہے۔ تو ہم اللہ سے دعا کریں گے کہ ہم سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے جی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔